का बैंक बैलेंस ज़ीरो क्यों है? क्या ये महंगाई की वजह से है या आप इन 4 गलतियों की वजह से जिन्हें आप रोज़ाना दोहरा रहे हैं? अगर आप अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं तो अगले 2 मिनट मेरी बात गौर से सुनिए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? उम्मीद है सब बहनें खैरियत से होंगी। क्योंकि ये 4 बातें आपको दिवालिया होने से बचा सकती हैं, जिनसे बचना आपके लिए ज़िंदगी और मौत का मसला है। जब आप माली तौर पर मुश्किल वक़्त से गुज़र रहे हों या कंगाल हों, तो जज़्बात में आकर किए गए फ़ैसले आपको मज़ीद दलदल में धकेल सकते हैं। इन 4 बड़ी गलतियों से बचना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। नंबर 1 है उधार पर गुज़ारा करना। सबसे बड़ी गलती ये होती है कि इंसान अपनी मौजूदा आमदनी से ज़्यादा खर्च करने के लिए क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करता है या फिर दोस्तों से उधार लेना शुरू कर देता है, जो कि सरासर गलत है। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि उधार का सौदा आपकी बचत को खा जाता है। जब तक आपकी जेब में नकद रकम मौजूद ना हो, कोई भी गैर ज़रूरी चीज़ ना खरीदें और अपनी ज़रूरियात को महदूद कर दें। नंबर 2 है दिखावे की ज़िंदगी बरकरार रखना। बहुत सारे लोग गरीब होने के बावजूद सोसाइटी में अपनी नाक रखने के लिए महंगे ब्रांड पहनते हैं, बाहर का खाना खाते हैं और महंगी तरकीबात पर खर्च जारी रखते हैं, जो कि ये भी गलत तरीका है। ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। लोगों को मुतासर करने के चक्कर में आप अपना मुस्तकबिल तबाह कर देते हैं। आप बस अपनी ही हकीकत को तस्लीम करें और लोगों की परवाह किए बगैर ज़िंदगी अपनाएं। जब तक आपके हालात बेहतर ना हो जाएं, यही आपके लिए बेहतर है। लोग सबसे बड़ी गलती यही कर रहे होते हैं जो बजट नहीं बनाते। अक्सर लोग ये कहते हैं कि पैसे है ही नहीं तो बजट क्या बनाना। यही सबसे बड़ी गलतफहमी है उनकी। जब आपको पता ही नहीं होगा कि पैसा कहाँ जा रहा है, तो आप कभी बचत नहीं कर पाएंगे। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप अपना बजट बना कर रखें, एक एक रुपए का हिसाब रखें, मोबाइल ऐप्स या डायरी का इस्तेमाल करें और फिर देखें कि कौन से अखराजात ऐसे हैं जिनको फ़ौरी तौर पर ख़त्म किया जा सकता है। मसलन बाहर का खाना, सिगरेट या फ़जूल किस्म की ख़रीदारी वगैरह पर जो आप खर्च करते हैं, उसको फ़ौरी तौर पर ख़त्म किया जा सकता है। नंबर 4 है सिर्फ बचत पर तवज्जो देना, आमदनी बढ़ाने पर नहीं। सिर्फ पैसा बचाने से आप अमीर नहीं बन सकते, बल्कि आपको अपनी आमदनी के ज़राए बढ़ाने की ज़रूरत होती है। महंगाई के दौर में सिर्फ कटौती करना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि इसका हल करना चाहिए। इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि अपने फ़ारग वक्त में कोई नई स्किल, कोई नई महारत सीखें या पार्ट टाइम काम करें या ऑनलाइन कोई भी काम ढूंढें और अपनी सलाहियतों पर सरमायाकारी करें ताकि आपकी भी मार्केट वैल्यू बढ़े। मुश्किल वक़्त आर्ज़ी होता है, लेकिन इन हालात में किए गए गलत माली फ़ैसले सालों तक आपका पीछा कर सकते हैं। कम आमदनी में गुजारा करना और बचत करना एक चैलेंज ज़रूर है, लेकिन सही हिकमत अमली से ये मुमकिन है। यहाँ चंद अमली तरीके हैं जो आपको माली इस्तेकाम दे सकते हैं। नंबर 1 है, पहले ख़ुद को अदायगी करें, चाहे आमदनी कितनी ही क्यों ना हो। जैसे ही पैसे आएँ, एक छोटी सी रकम मसलन 5 या 10% अलग कर दें। खर्च करने के बाद जो बच जाए इसे सेव ना करें, बल्कि सेविंग निकालने के बाद जो बचे इसे खर्च करें। अगर आप सिर्फ 500 या 1000 रुपया भी माहाना बचा सकते हैं तो इसे हकीर ना समझें। नंबर 2 है अखराजात का सख्त तजर्बा। कम आमदनी में
سب سے بڑی رکاوٹ وہ چھوٹے اخراجات ہوتے ہیں جن کا ہمیں احساس تک نہیں ہوتا۔ ضرورت کے ہو یا نہ ہو ہم خرید لیتے ہیں۔ یہ چیزیں خریدتے وقت خود سے پوچھیں کہ کیا اس کے بغیر میرا کام چل سکتا ہے؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو وہ خواہش ہے، آپ کی ضرورت نہیں۔ اگر گھر میں وہ چیز پہلے سے موجود ہے تو اسے آپ دوبارہ نہ خریدیں، بلکہ جو گھر میں ہے اسی سے کام چلائیں۔ باہر کا کھانا اور چائے، روزانہ باہر کی چائے یا کھانا مہینے کے آخر میں ایک بڑی رقم بن جاتی ہے۔ اسے گھر پہ لا کر بچت کریں، گھر میں کھانا بنائیں، باہر منگوانے بہت ہی کم کر دیں۔ نمبر 3 ہے نقد رقم کا استعمال۔ ایزی پیسہ یا جیز کیش سے خرچ کرنا بہت آسان ہوتا ہے، اس لیے پیسے جلدی ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ مہینے کے خرچ کے لیے الگ الگ لفافے بنا لیں، جیسے بجلی کا بل، راشن، کرایہ وغیرہ، تاکہ جب لفافہ خالی ہو جائے تو آپ سمجھ جائیں کہ حد ختم ہو گئی ہے۔ جب آپ کے ہاتھ سے نوٹ جاتے ہیں تو آپ کو پیسے ہاتھ سے جانے کا درد محسوس ہوتا ہے، جو فضول خرچی روکتے ہیں۔ خریداری سے تھوک خریداری۔ راشن ہمیشہ ہول سیل مارکیٹ سے مہینے بھر کا گٹھا سامان لیں۔ یہ گلی محلوں کی دکانوں سے 10 یا 15% ریٹ میں کم ہوتا ہے۔ کپڑے یا جوتے برانڈ کے بجائے سیل سے اچھی حالت میں یا پھر سیکنڈ ہینڈ ڈنڈا بازار سے بھی لینے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ جب آپ مالی طور پر مضبوط ہو رہے ہوں۔ کم آمدنی والوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ اچانک آنے والی بیماری یا موٹر سائیکل کی خرابی وغیرہ ہو جاتی ہے۔ اپنی بچت کو ایک الگ جگہ رکھیں، جسے آپ صرف انتہائی ضرورت میں نکال لیں۔ یہ آپ کو ادھار لینے سے بچائے گا۔ ایک کڑوی حقیقت بچت کی ایک حد ہوتی ہے۔ اگر ایک حد سے زیادہ کٹوتی نہیں کر سکتے، اصل توجہ آمدنی بڑھانے پر یہ ہونی چاہیے۔ لہٰذا ضروری ہے آپ اگر ان باتوں پر عمل کریں گے تو آپ کے لیے کافی آسانیاں ہو جائیں گی، اور اس طرح سے آپ اپنے اخراجات، غیر ضروری اخراجات جو ہوتے ہیں، ان کو روک کے آپ اپنی بچت کے مطابق چلیں گے تو آپ کے لیے کافی آسانیاں ہو جائیں گی۔ کیونکہ کافی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم غیر ضروری اٹھا کر لے آتے ہیں بازار سے اور دیکھتے نہیں ہیں کہ ہمارا بجٹ کتنا ہے۔ جب حالات آپ کے ٹھیک نہ ہوں تو آپ ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ غیر ضروری چیزوں کو لانے میں، ان کو خریدنے میں تھوڑی آپ گریز کریں گے تو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ مہنگائی کے دور میں ایسا کرنے سے آپ کی بجٹ میں کافی اچھا ہوگا اور آپ کے لیے بھی کافی آسانیاں ہو سکتی ہیں۔ تو آپ نے سب سے پہلے یہی دیکھنا ہے کہ جس طرح سے آپ سامان خریدتے ہیں ان میں ضروری کون سا ہے اور غیر ضروری کون سا ہے۔ جو آپ کو لگے کہ یہ سامان غیر ضروری ہے، اس کے بغیر بھی ہمارا کام چل جاتا ہے، تو اس کو بلا وجہ مت خریدیں، بلکہ ان پیسوں کو بچا کر رکھیں جو کہ اچانک ہمیں ضرورت پڑ جاتی ہے۔ جیسا پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا، اچانک سے کوئی بیمار ہو جاتا ہے گھر میں، یا کوئی گاڑی یا موٹر سائیکل کی خرابی آ جاتی ہے، تو وہ بچت کے پیسے آپ وہ سائڈ پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ اس طرح سے آپ ادھار سے بھی بچ سکتے ہیں اور اپنے بچت میں رہ کر بھی اپنے گھر کو بہت اچھے طریقے سے چلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجیے گا،
اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور کوئی اچھا سا کمنٹ بھی لازمی کر کے جائیے گا۔ اس طرح کی انفارمیشن ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل پر اور بھی بہت ساری ویڈیو ہیں، آپ جا کر وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔